जो मोहल्ला था, एक जो टारगेट कम्युनिटी थी, तो उसका एस्टीमेट लगवाया गया, क्योंकि एलपीपी में जब सैनिटेशन पे काम हो रहा था इनके टेक्निकल पर्सन भी थे, उनसे एस्टीमेट ऑफर होंगे। और इसको जब मॉडिफिकेशन हुई है तो इसमें 2 ज़िले नए ऐड हो गए हैं, ज़िला भावलपुर, ज़िला लोधरा और ज़िला मुल्तान इसमें शामिल किया गया है। और पहले हमारे साथ 10 सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही थी, इस दफ़ा इस प्रोजेक्ट में 40 काम कर रही हैं। मुल्तान क्योंकि बहुत बड़ा ज़िला है, वहाँ पर 25 से इंतज़ार किया होगा हमारा, तो मैं इस चीज़ को समझता हूँ। बस मैं थोड़ा इसमें ग्रीन स्किल्स के ऊपर जाऊँगा कि पाकिस्तान में इस वक्त एक अच्छे मकसद के लिए निकले। जी जी बिल्कुल, एक वेलफेयर है, वेलबीइंग है। जी जी अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू ब्रांड न्यू ब्लॉग। गुरवान शायद उम्मीद करते हैं जी आप तमाम लोग ठीक ठाक होंगे, फिर खैरियत से होंगे, अपने कामों में बिज़ी होंगे। आज जी हमारा कुछ प्रोग्राम यूँ है कि आज एनजीओ के मामले में आज हमारे कोई विज़िटर आ रहे हैं, तो विज़िटर को हमने कुछ विज़िट करवाना है और थोड़ी प्रिपरेशन है वो करनी है। मिलते हैं जी आपको एनजीओ के दफ्तर में पहुँच कर। आप अपनी मेहनत और प्रॉपर एक जो ड्यू डिलिजेंस किया गया परेशानी, तो इसके लिए आप क्यों ना इसका कोई सोल्यूशन निकाला जाए ना। तो लोग फिर उन्होंने सबसे पहले तो अपना गुस्सा निकाला कि गवर्नमेंट कुछ भी नहीं करती, कोई भी नहीं देख रहा। फिर उन्होंने उनको एक मशवरा दिया कि क्यों ना हम मिल के इसको अपनी मदद आपके तहत करते हैं। तो फिर उसका उन्होंने जो है ना वहाँ पे एक कमेटी तश्कील दी, उनसे डिस्कस किया कि हम कुछ हिस्सा अपना मिला लेते हैं, कुछ जो है ना हम किसी से डोनेशन दे देंगे। उनको मतलब शुरू में ये सीधी बात ना बताई कि तरीन साहब से ही लेंगे ना। तो जब लोग आमादा हो गए, एग्री हो गए, तो जो मोहल्ला था, एक जो टारगेट कम्युनिटी थी, तो उसका एस्टीमेट लगवाया गया, क्योंकि एलपीपी में जब सैनिटेशन पे काम हो रहा था इनके टेक्निकल पर्सन भी थे, उनसे एस्टीमेट लगवाया। तो उस एस्टीमेट का जो है ना 20% उन्होंने हिस्सा निकाला और वो कम्युनिटी के सुपुर्द कर दिया कि आपने इसको कलेक्ट करना। तो कुछ लोगों ने पैसे कलेक्ट किए, कुछ जो है ना इस काबिल नहीं थे कि पैसे कलेक्ट कर सकें। तो उन्होंने फिर उनसे क्या किया कि उसके अल्टरनेट जो है ना उनसे या तो लेबर करवा ली, मतलब किसी न किसी तरीके उनका हिस्सा जो है ना उसमें शामिल करवा लिया। तो वो मतलब इतना ज़्यादा सक्सेसफुल उनका उन इलाकों में सैनिटेशन का काम हुआ, तो वो इतना मशहूर हुआ, इतना काम हुआ कि उसको गवर्नमेंट ने भी अप्रिशिएट किया। इवन कि जापान की एक ऑर्गेनाइजेशन थी, उन्होंने जब जापान सोशल वेलफेयर फंड इस नाम से थी, तो उन्होंने जब आके इधर विज़िट किया, उन्होंने देखा कि इतना लो कॉस्ट मॉडल जो इन्होंने करके दिखाया है, तो वो बहुत उनसे मुतासर हुए, इंस्पायर हुए। उन्होंने फिर उनको फंड्स दिए ना 100 विलेजेस के, कि आपने ये 100 विलेजेस को टारगेट करना है और इसी मॉडल पे जो है ना आपने वो काम करना है। तो उन्होंने फिर अल्हम्दुलिल्लाह उसको मेरे को तकरीबन 3-4 साल का ये प्रोजेक्ट मिला और उसी को उन्होंने बड़ी सक्सेसफुल से कुछ उनके मतलब टारगेट में विलेज नहीं हो रहे थे, तो कुछ चंद एक जो है ना भावलपुर में भी किए गए थे ना। तो खैर जब मैं 2007 में मैंने ज्वाइन किया तो मुझे इन चीज़ों का पता चला और मुझे भी बड़ी खुशी हुई कि मैं इस ऑर्गेनाइजेशन में एक अच्छे इदारे में आ जाऊँ। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर ये उसका सफ़र था। तो इसी तरह मतलब वो सैनिटेशन के साथ साथ फिर ये आहिस्ता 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 ग्रो करता गया इदारा। फिर बाकी इसके थीमेटिक एरियाज़ हैं, वाश में भी गए, फिर इवन के इनको PSDF के तहत और प्रोजेक्ट्स मिले, स्किल डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट मिले, लाइवलीहुड के ऊपर काम किया। अब आप उसको जानते हैं कि कितना इदारा ये ग्रो कर गया ना। लेकिन उसकी बेसिक वजह यह शायद ये भी थी क्योंकि उसके पीछे तरीन साहब का हाथ था, तो वो फंड्स जर्मन कॉर्पोरेशन के। तो ये जो ग्रीन स्किल का प्रोजेक्ट है ये इसलिए स्टार्ट किया गया, इसका भी थोड़ा सा फिर से बैकग्राउंड बताता चलूँ कि जब आपका CSO ब्रिज प्रोजेक्ट जो है ना स्टार्ट हुआ था, उसी दौरान हमें LPP को एक और प्रोजेक्ट मिला था ट्री के नाम से ना। तो वो भी यूथ स्किल डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट था, तो उसमें मुझे भी काम करने का मौका मिला। तो उस वक्त WHH के साथ पूरे पाकिस्तान में ना 3 प्रोविंस में ये सेम टाइम में प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ। सिंध में RDF ने इसको एज ए इम्प्लीमेंट पार्टनर थे, और KPK में एक आइडिया के नाम से एक ऑर्गेनाइजेशन थी, वो एज ए इम्प्लीमेंट पार्टनर थी। इसी तरह फिर इधर पंजाब में, जनूबी पंजाब में जो है ना LPP इनका एज ए पार्टनर था, और ये बहावलपुर डिवीज़न में लॉन्च हुआ। ये 3 डिस्ट्रिक्ट में था उस वक्त, और
اس کو امپلیمنٹ جو ہم نے کرنا تھا وہ 10 سول سوسائٹی آرگنائزیشنز کے ساتھ مل کے ہم نے اس کو کیا. تو جب آئیڈینٹیفیکیشن فیز میں ہم گزرے تو ہمیں جو اس وقت آرگنائزیشن ہمارے ساتھ آن بورڈ ہوئی تھی، کیونکہ کچھ CSO برج کے ساتھ چلے گئی تھی QHH نے، اور اس کو ٹیفٹا کے ساتھ مل کے اس کو اس دفعہ امپلیمنٹ کرنے جا رہے ہیں. 32 اس کے ٹریڈز ہوں گے. اب بھاولپور اور باقی ڈسٹرکٹ میں کون کون سے مطلب انٹروڈیوس کروا رہی ہے ٹیفٹا والے، وہ پھر جب جیسے ہی ہمارا ساتھ ساتھ یہ پروجیکٹ چل رہا ہوگا تو ہم آپ کو وہ لسٹیں بھی پرووائڈ کر دیں گے کہ کون کون سے ٹریڈز ہیں. اس میں ایک دو تو میں آپ کو ذکر کرتا چلوں. ایک تو یہ ہے جو سولر پلیٹس کے اوپر جو ہے نا میکینکس بہت زیادہ، اس کے ٹیکنیشینس جو ہے نا بہت کم ہیں، تو اس کے اوپر اس ٹریڈ میں کرایا جائے گا. دوسرا یہ ہے کہ الیکٹرک بائک جو ہے نا وہ انٹروڈیوس کرائی گئی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ گورنمنٹ بھی اس کے اوپر جو ہے نا بڑا زور دے رہی ہے کہ انہوں نے پروگرامز بھی چلائے ہوئے ہیں، گاڑیاں بھی آ رہی ہیں، بائکس بھی آ رہی ہیں، لیکن اس کے مارکیٹ میں نا میکینکس نہیں ہیں. تو اس طرح کے ٹریڈز جو ہے نا اس میں آفر کیے جائیں گے، وہ کریں گے تاکہ ہماری یوتھ جو ہے اس طرف آئے اور ان کو روزگار ملے. تو اسی طرح جو ہے نا اس میں یہ ٹریڈز بھی آفر ہوں گے. اور اس کو جب موڈیفیکیشن ہوئی ہے تو اس میں 2 ضلع نئے ایڈ ہو گئے ہیں، ضلع بہاولپور، ضلع لودھرا اور ضلع ملتان اس میں شامل کیا گیا ہے. اور پہلے ہمارے ساتھ 10 سول سوسائٹی آرگنائزیشنز کام کر رہی تھیں، اس دفعہ اس پروجیکٹ میں 40 کام کر رہی ہیں. ملتان کیونکہ بہت بڑا ضلع ہے، وہاں پر 25 سول سوسائٹی آرگنائزیشن ہمارے ساتھ کام کر رہی ہوں گی. لودھرا میں 5 نئی CSO ہمارے ساتھ کام کر رہی ہوں گی. اور بھاولپور میں ہماری جو ہے نا اس دفعہ آئیڈینٹیفائی ہوئی ہیں 6، کیونکہ بھاول نگر کی پہلے 2 تھیں تو اس میں سے ایک سلیکٹ ہوئی ہے، ایک نہیں ہوئی. رحیم یار خان سے ہمیں 3 جو ہے نا CSO ملے. اس طرح سے مطلب ٹوٹل ملا کے ہماری 40 CSO اس میں کام کر رہی ہوں گی. اور 5 ڈسٹرکٹس ہیں ہمارے پاس. اب آتے ہیں ٹارگیٹس کی طرف. ٹارگیٹ ہمارا اس میں ٹوٹل 1500 کا ٹارگیٹ ہے یوتھ کا، جس میں 500 یوتھ کو جو ہے نا ہم نیب ٹیک کے کورسز کروائیں گے جو کہ آن لائنز آتے ہیں. تو وہ ہماری اس میں CSOs کا جو ہے نا مین رول ہوگا، جو یوتھ کو آئیڈینٹیفائی کرائے گی اور یوتھ کو ان ٹریڈز میں انرولمنٹ کروائے گی. اچھا، پھر جو 1500 میں سے 500 نیب ٹیک کے کورسز. شکریہ کہ آپ نے ایک شارٹ نوٹس پہ یہ میٹنگ کا اہتمام کیا، کیونکہ تھوڑا سا ہمیں اس ایکٹیویٹیز کو لے کے جلدی یہ تھی، کیونکہ نیکسٹ ویک میں ہم ہوپس ہو کہ جو CSOs آن بورڈ ہو گئی ہیں ابھی، جیسے یعقوب صاحب نے آپ کو بتایا، تو ان کے ساتھ ہم MOU سائن کر رہے ہوں گے، اور پھر اس کے بعد فردر ہماری جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ اسٹارٹ ہو جائیں گی. تو اسی لیے پھر کل ہی ہم نے یہ ایکٹیویٹیز پلان کی اور یہ پریزنٹیشن کے لیے آپ سب کو ریکویسٹ کی جو آرگنائزیشن جو ہے نا وہ آن بورڈ ہوئی. تو میں آپ کا زیادہ ٹائم نہیں لوں گا کیونکہ گرمی ہے اور آپ سب نے پتہ نہیں کتنے ٹائم سے انتظار کیا ہوگا ہمارا، تو میں اس چیز کو سمجھتا ہوں. بس میں تھوڑا اس میں گرین سکلز کے اوپر جاؤں گا کہ پاکستان میں اس وقت گرین سکلز پہ کیوں کام کیا جا رہا ہے، اس کی کیا ضرورت ہے. دیکھیں، اس وقت جو پاکستان کی سچویشن ہے کلائمیٹ چینج کے حوالے سے، وہ یہ ہے کہ دنیا میں 5ویں نمبر پہ موسٹ ولنریبل اسٹیٹ ہے پاکستان، جس کو کلائمیٹ چینج کا بہت بڑا ایشو ہے، یا کلائمیٹ چینج کی اس کو ہم یہ کہیں گے ولنریبل ہے اس میں کلائمیٹ چینج کے حوالے سے. اس کے علاوہ کہ اب یہ نہیں یاد آ رہا کہ کہاں دیکھا. آئی تھنک ہم رماڈا میں بھی ساتھی تھے، اسلام آباد میں جب ہماری کلوزنگ ریمارکس تھے، ڈونر سارے آئے تھے، اور جب یہ ایکشن پلانس بنائے گئے تھے، ان کے اسٹریٹجک پلانس بنائے گئے تھے مری میں، تو شائگان ریسٹورنٹ پہ، تو وہاں پر بھی ساتھ ہی تھے. مجھے بڑی خوشی ہوئی. ایک دو پھر ہم یہ 3 سال کے پروجیکٹ میں اکٹھے انشاءاللہ بالکل ضرور آئیں گے. ہمیں کامیاب کریں ہم جس مقصد کے لیے، ایک اچھے مقصد کے لیے. جی جی بالکل، ایک ویلفیئر ہے، ویل بینگ ہے جی بالکل ہیومنس کے لیے. اور اللہ پاک فرماتا ہے کہ اگر میری مخلوق کے لیے آسانیاں کرو گے تو میں آپ کے لیے بھی آسان آئے نا آپ جی. کھانے کی سرمنی نہیں کھانے کی فوٹو نہیں بنانی، نہیں، وہ نہیں ہے. نہ بیٹا.